बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको अस्सलाम वालेकुम। आलिया ने शुक्रिया अदा किया है, इन्होंने PCOT मंगवाई थी और अल्हम्दुलिल्लाह उनके हार्मोन का मसला ठीक हो गया। तो मेरे बच्चे ये शुक्रिया डॉक्टर साहबा को कर दीजिएगा, उनकी टीम को कर दीजिएगा। दे आर ब्लेस्ड पीपल। जब आपको कोई चीज़ बनाते हैं लाइक ओबेसिटी हो या PCOT हो, ये उनके इतने शानदार प्रोडक्ट हैं कि जो उनको हमेशा दुआओं का और शुक्रिया का उनके लिए बायस बनते हैं। और इस तौर पर सर्दियों में जो उनका ब्यूटी ये वाला है सीरम और हेयर सीरम, वो लोग बहुत इस्तेमाल करते हैं। तो ऑफ एंड ऑन मेरे पास शुक्रिया आते रहते हैं, मैं आपको कभी कभी बता देता हूँ, बाकी मैं उनकी तरफ भिजवा देता हूँ। ओके जनाब, आज जो हमारी टीम ने सवाल चुना है वो नसीम, अब ये बेगम है, मिसेस नसीम है। सर आपकी वीडियोस बहुत शौक़ से देखती हूँ, बहुत शानदार होती हैं। आप जो टिप्स बताते हैं उन्होंने हमारी ज़िंदगी में बहुत खूबसूरती और खुशगवार एहसास पैदा किया है। मेरे बच्चे बहुत शुक्रिया, सलामत रहिए। इसका मतलब है कि वो जो कहते हैं ना पैसे वसूल, कि जिस नीयत से जिस मोहब्बत से मैं ये बनाता हूँ तो आपको वो पसंद आई, आपके दिल पे उन्होंने जाके शावर किया, दस्तक दी, वो जो होती है हल्की हल्की बारिश की बौछार हुई, या वो जो चश्मे के पास बैठे तो हल्का हल्का पानी आके गिरता है। अच्छी बातों का भी यही होता है, आपको वो बिल्कुल भुगोती नहीं है पर शराबूर ज़रूर करती हैं, और कभी कभी दिल धुल जाता है, कभी रूह धुल जाती है। सर मेरी शादी को 4 साल हो गए, मैं 4 साल से आप डेली आपकी बातें सुनती हूँ, कभी खाना बनाते हुए, कभी फारग सब्ज़ी बनाते हुए, और आपको मैं दुआएं देती हूँ। अल्लाह आपको, आपके अहले खाना को, आपकी बेटियों को बहुत खुश रखे। मेरे बच्चे खुशी के साथ साथ अच्छी सेहत की भी ज़रूर दुआ कीजिए। एक ख़ास उम्र तक हमें सेहत का मसला ही नहीं होता, फिर जैसे हमारी उम्र बढ़ती है फिर लगता है कि नहीं, सेहत पैसे से भी ज़्यादा अहम है, सेहत हर चीज़ से ज़्यादा अहम है। इसी तौर पे एक ये दुआ ज़रूर किया करें कि आखिरी लम्हे तक, आखिरी सांस तक अल्लाह ईमान की वो जो कहते हैं ना बेहतरीन हालत में रखे, बेस्ट ऑफ द बेस्ट। ये अल्लाह की मर्ज़ी के बिना नहीं हो सकता। मैंने जो कि बहुत सारी चीज़ें ऐसी देखी हैं कि लोग थुड़क जाते हैं। बाज़ दफ़ा जो तकब्बर है, बाज़ दफ़ा नेकी का ज़्यादा एहसास है, बाज़ दफ़ा कोई ऐसा हो जाता है कि रूह आपकी अल्लाह सज़ा दे देता है, तो बंदे से सजदे का शौक़, सजदे की मोहब्बत वो छिन जाती है। मैं सुबह मस्जिद जाते हुए जिस बात पे अपने रब का सबसे ज़्यादा शुक्र अदा करता होता हूँ कि वो दिल में उसने ये मोहब्बत डाली, वो उसने इजाज़त दी कि वक्त पे, वक्त से पहले जाके उसके घर को, वहाँ जाके जो वक्त गुज़रता है बंदा दुआ करता है, तस्बीह पढ़ता है, कुरान पढ़ता है। अल्लाह की मर्ज़ी के बिना नहीं होता, वरना 100 बहाने होते। यानी सुबह सुबह आप सोचें कि इतनी ठंड लग रही होती है और कूजी बंदा होता है लहाफ के अंदर। मैं कंबल नहीं लेता, लहाफ लेता हूँ, तो कंबल ज़रा पतला, मुझे उसमें ठंड लगती है, लहाफ इट्स बिल्कुल कूजी होता है। सुबह को 4:30 बजे मैंने अपने जो हमसाए हैं मकसूद साहब, उनको मैसेज किया, उनकी कॉल आई, वो मुझे 4:30 बजे उठाते हैं। तो मैंने उनसे कहा कि नमाज़ फजर लेट हो गई है, तो अब बराए करम इसको 5:30 पे ले जाइए। यानी 6:10 पे होती है, तो फिर भी हमारे पास 40 मिनट होते हैं। और उसके बाद मैं मुस्कुरा के मैंने अल्लाह का शुक्र अदा किया कि आप ये तौफीक देते। ओके ना, ये कहती हैं कि नीलम, सर मेरी उम्र 24 साल, BCom किया हुआ है, घर वाले जॉब नहीं करने देते, उनको कैसे मनाऊं? मेरे बच्चे 2 चीज़ें हैं। एक होती है जॉब घर वाले करवाते हैं ये सोच के कि बच्ची की ग्रूमिंग हो जाए और बच्ची थोड़ी समझदार हो जाए। दूसरा, अगर उन्हें इल्म हो कि बच्ची की शादी जल्दी होने वाली है तो फिर वो जॉब नहीं करवाते, फिर वो कहते हैं कि इसको घरदारी सीख ले, आना जाना, उठना बैठना, पहनना ओढ़ना, अपनी चीज़ें पूरी करे, खाना सीखे। तो अब मुझे नहीं इल्म, 24 साल आपकी उम्र ऐसी है कि इसमें घर वालों ने अपने अंदर पूरी बुनियाद की होती है कि बेटी को, चूँकि बिल्कुल आपका एज पे है, यानी इट्स द बेस्ट टाइम जो लड़कियों की शादी का। तो मेरा ख्याल है इस मामले में आप माँ बाप से बहस करके
دل نہ اپنا خراب کیجیے گا نہ ان کا کیجیے گا. اور گھر کے سنبھالنے کے بالکل بہترین سارا جو علم ہے، فہم ہے، ہنر ہے، اس کو سیکھیے. میاں کے پاس جب چلے جائیں گے تو دعا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ اس کا رزق اتنا ہو کہ آپ کو جاب نہ کرنی پڑے. میں یہ کیوں کہہ رہا ہوں؟ جب لڑکی 24 سال تک اس نے کچھ نہ کیا ہو تو اللہ نے اس پہ نوازش کی رکھی، رزق بھی آسانی سے، پڑھائی بھی آسانی سے. تو آنے والے دنوں میں بھی اللہ سے دعا کیجیے کہ آپ کو مزدور نہ بننا پڑے. 6-7 گھنٹے کام کرو گے، پھر گھر آ کے سنبھالو گے، پھر بچے سنبھالو گے، تو یہ بچیوں کے لیے آسان نہیں ہوتا. اگر سمجھداری ہو، دعا جو ہے وہ آپ کے دل پہ بھی سکون اتارتی ہے، آپ کی زندگی آگے آسان کرتی ہے. کچھ بچیاں ہوتی ہیں جن کے مالی معاملات بڑے خراب ہوتے ہیں، یعنی ماں باپ نے ان کے بینک خالی، ظاہر یہ جان بوجھ کے تو کوئی نہیں کرتا، ان کا پرس خالی، میاں افورڈ نہیں کر سکتا، تو اور انڈیپینڈنس بھی نہیں ہوتی، گھر میں بڑی سختی ہوتی. ان کو میں ضرور کہتا ہوں کہ آپ کو آزادی کے لیے، تھوڑا سانس لینے کے لیے جاب کی ضرورت ہے. جاب کیجئے اور جو کمائے اس میں گھر پہ بھی خرچ کریں، اپنے پہ بھی خرچ کریں. آپ جس ایج میں ہو، اس میں جو سب سے خطرناک بات ہے جس سے والدین ڈرتے ہیں وہ یہ کہ لڑکی چونکہ شادی کے ایج پہ بیٹھی ہوتی ہے تو اس کو، اس کا جو ذہن، اس کا جسم، اس کی روح، ہر چیز محبت پہ فوراً تیار ہوتی ہے. تو ایسی بچیاں جو ہی جاب کرتی ہیں، ایون کسی اسکول میں، کسی دفتر میں، انہیں کسی نہ کسی سے محبت ہو جاتی ہے، اچھا لگنے لگ جاتا ہے. میں بیڈ انٹینشن نہیں کہہ رہا، نہ آپ پہ شک کر رہا ہوں، لیکن ایک چیز جو ہیومنلی ہوتی ہے وہ میں آپ کو بتا رہا ہوں. اس کے نتیجے میں پھر والدین کا دل آپ سے کھٹا ہوتا ہے، انہیں برا لگتا ہے کہ ہم نے تمہیں یہ مینڈیٹ ہی نہیں دیا تھا کہ تم جا کے محبت کرو اور اپنے لیے رشتہ ڈھونڈو. رشتہ ہم ڈھونڈیں گے. تم جس کام کے لیے گئی تھی کہ چلو منہ ہاتھ دھو کے، اچھے کپڑے پہن کے، بیبا سا بن کے کام کرو، کچھ اچھا وقت تمہارا گزر جائے، تم نے غلط کام کیا. تو یہ جو ناراضی ہے، کچھ لوگ ناراضگی کہتے ہیں، اچھی اردو میں ناراضی کہتے ہیں، یہ پھر عمر بھر چلتی ہے. ماں باپ کے دل سے، بہن بھائیوں کے دل سے دکھ نہیں جاتا کہ اس نے وہ کام کیا. لڑکا کر لے تو الگ بات ہے، اس پہ اتنا غصہ نہیں ہوتا ہے، کیوں نہیں ہوتا، لیکن بیٹیوں پہ بہت زیادہ ہوتا ہے کہ تمہیں تو اختیار دیا ہی نہیں تھا، تم نے یہ حرکت کیوں فرمائی. تو میرے بچے، عقل مندی یہ ہے کہ جاب ابھی نہ کریں، شادی کریں، اور شادی کے بعد اگر ضرورت پڑے تو پھر کر لیجیے گا. اس وجہ سے نہ دل خراب کیجیے، نہ اپنے والدین کی ساتھ ضد، بحث اور کج بحثی اس پہ مبتلا ہو کہ پڑھا دیا، مجھے جاب نہیں کرنے دیتے، مجھ پہ ظلم کر رہے ہیں. آپ پہ جو لاکھوں روپے لگنے ہیں وہ ظلم نہیں ہے، وہ محبت بھی نہیں ہے، وہ محبت ہے. بہت زیادہ محبت ہے ماں باپ کی، نہیں محبت ہی ہے. اور اس کو انجوائے کیجیے، اللہ کے فضل اور کرم کو اپنی طرف متوجہ کیجیے. سلامت رہیے، آباد رہیے، شاد رہیے، اپنے گھر میں بھی اور اس گھر میں بھی جہاں آپ نے جا کے راج تو نہیں کرنا، کام کرنا ہے. راج کریں گے 10-12 سال کے بعد. اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.